बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद की यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दिन भर मैं सोचता रहा और फिर एक बार अपने आप को समझाया कि मुझे इस मामले पर बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। फिर तय ये हुआ कि मुझे यकीनन इस पर बात करनी चाहिए, क्योंकि जब से आज खावर मानेका के मुलाजिम लतीफ़ ने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई है, उस वक्त से सोशल मीडिया पर एक भौंचाल है। मुख्तलिफ किस्म की तरह तरह की बातें चल रही हैं। उन बातों के ऊपर भी बात होगी और उन बातों में कितनी सच्चाई है। और उसके बाद आज अदालत में कुछ मशकूक हरकत भी सामने आई हैं, वो क्या थी। और उसके बाद वो जो मुलाजिम है उसका हुलिया क्या था, वो क्या था, वो सब कुछ आज आपके मैं सामने रखूंगा और बड़ी डिटेल में, बड़ी डेप्थ में जाके, क्योंकि मैं ये समझता हूं कि चीज़ें जो हैं फैक्चुअली दुरुस्त रिपोर्ट होनी चाहिए। तो मैंने सोचा कि मैं इसको सिर्फ रिपोर्टिंग की हद तक बात करूंगा, इस पर कोई अपना एनालिसिस नहीं दूंगा। हालांकि देने को मेरे पास, इस पर कहने को बहुत कुछ है, बहुत बातें हैं जो हम शेयर कर सकते हैं। बहरहाल चीज़ें हैं जो आपके सामने शेयर कर देते हैं। सबसे पहले मैं वो स्टेटमेंट पढ़ लेता हूं, या पहले आपको अदालत का माहौल बता देता हूं। देखें, ये सिविल जज हैं कुदरतुल्लाह साहब। इनकी अदालत में पहले भी ये केस ज़ेर समात था, जब एक शहरी की जानिब से दायर किया गया था, लेकिन बाद में उन्होंने वो केस वापस लिया और वापस लेने की बुनियाद पर अदालत ने उस केस को खारिज कर दिया था। लेकिन उसके फौरी बाद खावर मानेका सामने आए और इन्होंने भी एक दरख्वास्त दायर कर दी और इमरान खान के ऊपर मुख्तलिफ इल्ज़ामात तायद किए। ना सिर्फ इमरान खान बल्कि अपनी साबिका अहलिया बुशरा बीबी के ऊपर भी इल्ज़ामात की बौछार कर दी। जिसके बाद 4 गवाहान के नाम भी सामने आए, जिसमें एक तो खुद खावर मानेका जो पहले ही दिन अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा गए, उसके बाद ऑन चौधरी, उसके बाद जो है मुफ्ती सईद जो निकाह ख्वाह हैं इमरान खान और बुशरा बीबी के, और फिर आखिर में उस गवाह की बारी आई यानी कि लतीफ़ की, जो खावर मानेका का मुलाजिम है। ये बुनियादी तौर पे मुलाजिम क्या है, ये उनका मुंशी है और बड़े ही गुज़श्ता कई सालों से ये उस के साथ वहां पर मौजूद। तो जनाब, उसने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई जिसमें उसने कहा कि जी हल्फन बयान किया करता हूं कि मैं खावर फरीद मानेका के साथ गुज़श्ता 35 साल से घरेलू मुलाजिम हूं, और ये तकरीबन उसने कहा कि मेरी उम्र जो है वो 55 साल है। ये कह लीजिए जब 20 साल का था तो इनके घर पर आ गया, और उसने कहा कि मैं चूंकि इनका पुराना मुलाजिम हूं इसलिए उनका मुझसे किसी किस्म का कोई पर्दा नहीं है। उनके बच्चे, वो कहते हैं जी बच्चे भी मेरे हाथों में पले हैं और उनके घर के फर्द की तरह हूँ। और मानेका साहब के पीर गनी पाकपतन शरीफ लाहौर और इस्लामाबाद बनी गाला में घर है। ये उन्होंने एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई। फिर वो कहते हैं कि इस्लामाबाद वाला घर मकान नंबर 3 गली नंबर 2 बनी गाला में वाक़या है। ये मकान नंबर, उन्होंने कहा, ये मकान जो है 2002-3 में मुकम्मल हुआ था और मियाँ साहब की फैमिली लाहौर में रहती थी। खावर मानेका, ये जो उनकी स्टेटमेंट है ये टोटल ही उसमें पंजाबी ज़बान में की थी, झटके स्टाइल में। मैं अभी स्टेटमेंट पढ़ रहा हूँ, बाकी मैं आता हूँ कि उनका स्टाइल क्या था। फिर वो कहते हैं कि मगर उनकी फैमिली लाहौर या इस्लामाबाद में रहती है, और जो खावर मानेका है वो कस्टम मुलाजिम थे और मुख्तलिफ जगहों पर उनकी पोस्टिंग तबादले होते रहते थे। उनकी फैमिली लाहौर और इस्लामाबाद में रहती थी। इमरान खान पे उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि उन्होंने मियाँ साहब के बनी गाला घर 2015 में आना जाना शुरू किया। 2015 में इमरान खान कभी कभार बनी गाला जो है उनके घर आते थे। इमरान खान साहब का 2016-17 में मियाँ साहब के घर आना जाना ज़्यादा हो गया। फिर वो कहते हैं कि जनाब, इमरान खान के साथ जो कभी कभार एक आध बीबी होती थी, कभी एक आध साहब जो कि क्लीन शेव थे, वो ज़ाहिर है उनका इशारा जो ऑन चौधरी की तरफ ही होगा, वो आते जाते थे। कभी ड्राइवर के साथ आते थे, ज़्यादातर अकेले आते थे, और कई मरतबा ड्राइवर छोड़कर चला जाता था, और ज़्यादातर वो रात को आते थे। इमरान खान साहब हमेशा खावर मानेका साहब की गैर मौजूदगी में उनके घर आते थे। और उसके बाद वो कहते हैं जी कई मरतबा तो ये हुआ कि जो है उन्होंने कहा जी, उसके बाद जो है जब आपा बुशरा, उन्होंने कहा जी कि से बात करनी होती तो उनके हाँ यानी आपा बुशरा बीबी के फ़ोन पर कॉल करते थे। जब इनका फ़ोन बंद होता तो मेरे नंबर पर वो मियाँ साहब कॉल करते और मैं उनकी यानी कि मानेका साहब की आपा बुशरा से बात करवाता। और उसी दौरान जब मैं अंदर जाता, उस सिलसिले में जब घर में अंदर गया तो देखा तो इमरान खान साहब और आपा बुशरा ड्राइंग रूम में नहीं थे बल्कि अपने कमरे में थे। और जब मैं कमरे के अंदर बात करवाने के लिए गया तो देखा कि दोनों आपस में जो है, उन्होंने कहा कि उनका जो गलत काम कर रहे थे। और मैंने ये देखें इल्ज़ाम है,
یہ ثابت نہیں ہوا، بالکل ون سائیڈڈ الزام ہے اس پہ۔ عمران خان صاحب نے بھی کیا کہا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں آگے چل کے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اور میں نے ان کو 3-4 دفعہ آپس میں یہی کچھ کرتے دیکھا، جب میں پہلی مرتبہ ان کو دیکھا تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، اور میں نے اس بابت میاں خاور مانیکا کو اطلاع بھی دیتا رہا۔ اس واقعات کے بعد میاں صاحب کی اور بشرا بی بی کے آپس میں لڑائیاں شروع ہو گئیں، اور 2017 کے آخر میں میاں صاحب نے آپا بشرا کو طلاق دے دی۔ میں نے کئی دفعہ عمران خان صاحب کو میاں صاحب کے فون آنے پر اور ان کے کہنے پر ان کو گھر سے بھی نکالا۔ میں نے کئی دفعہ عمران خان صاحب کو بشرا بی بی کے ساتھ ڈرائنگ روم میں وہ نازیبا حرکتیں کرتے بھی دیکھا۔ جب میں میاں صاحب کی بات کروانے آپا بشرا کے پاس اندر جاتا تو کئی مرتبہ مجھے ڈانٹ بھی پڑتی تھی، اور اگر میاں صاحب نہ ہوتے تو شاید مجھے آپا بشرا نوکری سے نکال دیتی۔ بالکل جی، یہ وہ کہتے ہیں کہ جٹکا پینڈو قسم کا بندہ تھا، یعنی کہ وہ بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ جو گاؤں دیہات کے لوگ ہوتے ہیں وہ بالکل بالکل جٹکا بندہ تھا۔ اس نے پنجابی میں اپنی یہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی، پنجابی میں ہی بولتا رہا اور پوری جو رداد ہے بتاتا رہا۔ اب جب یہ بتا رہا تھا تو اچانک جب اس نے وہ بوسو کنار کی بات کی تو اس نے جو ہے وہاں پر ساتھ ہی جو انہوں نے ایک ڈیمو بھی پیش کیا، انہوں نے کہا جی منہ پکڑا بندے کا، اس کا کہتے جی میں اس طرح وہ کرتے، تو اس نے خیر جان چھڑائی۔ تو یہ ڈیورنگ جب یہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرواتا تھا روتا بھی تھا، بار بار رو رہا تھا اور مسلسل رو رہا تھا، کبھی ڈائس پہ ہاتھ مارتا تھا، کبھی وہ دھاڑے مارتا تھا، اور پھر حتیٰ کہ جج صاحب نے ان کو کہا کہ آپ کا رو رو کر اتنا وزن تو نہیں گر گیا، تو اس پہ اس نے اپنی پرانی تصویر بھی کورٹ روم میں دکھائی کہ یہ دیکھیں میرا وزن پہلے کتنا زیادہ ہوتا تھا، یعنی کہ میں صحت مند ہوتا تھا۔ اس کے بعد جناب جج صاحب نے کہا کہ کیا آپ کو جو ہے اپنے روم میں وہ بٹھا لیتے تھے دونوں جو آپ الزامات عائد کر رہے ہو؟ تو اس پہ اس نے کہا کہ نہیں، مجھے روم میں نہیں بلکہ مجھے تو گالیاں دے کر باہر نکال دیتے، اس نے بلکہ ورڈ یوز کیا کہ مجھے کہا کرتے تھے کہ کتے باہر نکل جا، تو یہ اس نے الزام عائد کیا۔ یہ وہ سٹوری ہے جی جو آج لطیف نے سنائی ہے، اور اس کے بعد عدالت نے اس پہ جو ہے آرگومنٹس طلب کر لیے ہیں کہ یہ کیس قابل سماعت بھی ہے یا نہیں۔ اس پہ کل عمران خان صاحب نے جیل میں اپنا ایک موقف رکھا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں انہوں نے حلفاً قسم بھی اٹھائی، اور انہوں نے کہا کہ قرآن کی قسم بھی اٹھانے کو تیار ہوں، قرآن اٹھانے کو تیار ہوں، اور انہوں نے کہا کہ میں نے بشرا بی بی کو کبھی دیکھا نہیں تھا جب تک میرا نکاح نہیں ہوا، میں نے تو اس وقت تک ان کا چہرہ بھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ بات انہوں نے بڑی کیٹیگوریکلی کہی۔ اب ظاہر ہے یہ دو مختلف چیزیں ہیں، یہ بڑا ہی پرسنل لیول کا معاملہ تھا، لیکن اب کیونکہ پبلک میں آ گیا ہے، کورٹ میں آ گیا ہے، جوڈیشل ریکارڈ پہ یہ چیزیں آ گئی ہیں۔ دیکھیں یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ آن آتھ ہے اور یہ جوڈیشل ریکارڈ کا حصہ بن گئی ہے، اس لیے یہ بڑی ہی اہم چیزیں ہیں جو کہ اب کسی نہ کسی طرح سے یہ ریکارڈ پر پڑی رہیں گی۔ لیکن بہرحال اس مسئلے کو حل ہونا چاہیے، اس نہج تک معاملات نہیں پہنچنے چاہیے کہ ہم اس طرح ایک دوسرے کو سرے بازار جو ہے وہ کرتے رہیں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے، اور وہ پردے رکھنے والا ہے، اور وہ بھی چاہتا ہے کہ دوسروں کے عیبوں کے پردے رکھے۔ تو میں ہمیشہ ایک کلام کا شعر سنتا ہوتا ہوں، کیونکہ مجھے تو پتہ ہے، باقیوں کو اگر نہیں پتا، وہ کہتے ہیں نا کہ ڈال کر میرے عیبوں پر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے ہم سب انسانوں کے عیبوں پر پردہ ڈالا ہوا ہے، ورنہ ہم کسی کو منہ دکھانے قابل نہ رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔